निशान लिया गया, लोगों को रोका गया, इलेक्शन से आउट करने की कोशिश की गई, लेकिन उसके बावजूद लोगों ने देखा कि 3 करोड़ पाकिस्तान के अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया। इसला कानूनियत के हम खिलाफ है। इसला कानूनियत से कुल हासिल नहीं होना। लोगों को तोड़ना बड़ा आसान है, जोड़ना और आगे लेके जाना बड़ा मुश्किल काम है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टेररिज्म की हर सूरत और हर फॉर्म में शदीद मजम्मत करती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम है, रूल ऑफ लॉ और दहशतगर्दी के खिलाफ है। हम सबसे पहले इंडियन आर्मी चीफ की इस बयान की मजम्मत करते हैं और इंशाअल्लाह वो कभी कामयाब नहीं होंगे कि पाकिस्तान की आर्मी कमजोर हो। एक पॉलिटिकल पार्टी जो इतनी स्ट्रांग और मजबूत हो, उनको आइसोलेट करना, हर वो इकदाम करना जिससे उस पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर सपोर्टर डिसहार्ट हो। ये नहीं, सिर्फ हमारे एमएनए साहिबान को बड़ा लालच भी दिया गया, एमपीएस को भी दिया गया। ये सब कुछ सिर्फ एक पार्टी को कमजोर करने के लिए किया जा रहा है। इससे मुल्क आगे नहीं जाएगा, इससे मुल्क का नुकसान होगा। हमारे एमएनएस को बाकायदा 3 किस्म के ऑफर आ रहे हैं। नंबर 1, आपको जितने पैसे चाहिए आप ले ले। मैं हल्पन के बात करता हूं, मैं कोई गैर जिम्मेदार बात नहीं करता। वो जो उन्होंने कहा है वो तारल ने, नंबर 1। नंबर 2, अगर आप पैसे नहीं ले तो आपको कोई बड़ी ऑफर वजारत मिले, और अगर वजारत भी नहीं तो आप फिर जो है ना तैयार हो जाए एंटी करप्शन, FIA और नैब के लिए। क्या ये मुल्क इस तरह चलना है? और अफसोस अब इस बात पे है कि जो हमारा पार्लियामेंट लार्जेस है, मैं स्पीकर साहब से मुखातिब हूं, मैं अभी ट्राई भी कर रहा था, उससे बात भी कर रहा था कि हमारा पार्लियामेंट लार्जेस इस वक्त अमलन इदारों के ज़ेरे उसके पास है, वो भी महफूज नहीं है। अगर लार्जेस महफूज नहीं है, आपकी सियासत जो आपको आइन प्रोटेक्शन देती है कि आप अपने राय का इजहार कर सकते हैं, आप अपना नजरिया बयान कर सकते हैं, कानून आपको एक तहफ़्फ़ुज़ देती है, और इसके खिलाफ आप इस तरह रवैया करते हैं तो आप क्या चाहते हैं? मियां साहब, मैं आपसे सिर्फ इतना कहता हूं, मुझे पता है तुम्हारी इतनी हिम्मत नहीं है, न तुम्हारी इतनी जो है ना तुम्हारे अंदर इतनी जुर्रत है, लेकिन जो कुछ करते हो वो ऐसा ना हो। हम वो लोग नहीं हैं। हमने हमेशा आपके भाई को जब बेटा तो प्रोटेक्शन ऑर्डर दिया करता था। हमने आपके साथ जो रहम का मामला किया है, हद से ना गुजरो। शहबाज शरीफ, ये तुम्हारी बाप का मुल्क नहीं है, और यकीन जानो जितना करोगे उससे दुगना हम आपके साथ मुकाबला करेंगे। जंग तो तुम शुरू करोगे, खात्मा तुम्हारा नहीं होगा, फिर खत्म हम करेंगे। हम चाहते हैं मुल्क में अनार्की ना फैले, हम चाहते हैं मुल्क में स्टेबिलिटी आए, हम चाहते हैं, हमारे कानूनी हक है। आपने हमारी लीडरान को जो जेल में रखा है, खवातीन को जो जेल में रखा है, किस जो उसके खिलाफ केस है उसमें कोई गुंजाइश है, कोई बुनियाद है? सारी झूठी बनगढ़ंत केसेस लगाए हैं। देखो, अगर आपने ये सोचना है कि इस वक्त तहरीक इंसाफ मुश्किल में है, चलो गुजर जाएगी, होती रहती है, हालात आते रहते हैं, गुजर जाएगी। लेकिन अगर ये ट्रेंड सेट हुआ तो किसी पार्टी की खैर नहीं है। आने वाली नस्ल ये समझेगी कि मौजूदा क़यादत जो भी है जिम्मेदार है। आप क्या सजेशन करते हैं, आप सजेस्ट क्या करते हैं इन मामला को नॉर्मलाइज कैसे किया जाए, क्योंकि ये बढ़ते ही चले जा रहे हैं। असद कैफर साहब कह रहे हैं जंग शुरू हुई तो खत्म हम करेंगे, लेकिन मामला सुधरते नजर नहीं आ रहे। तो आप क्या समझते हैं कि इसको सुलझाएगा कौन और कैसे? आपने कहा है मौजूदा क़यादत, तो हम तो कहते हैं कि मौजूदा क़यादत से मुराद के आपका फॉर्म 47 का जो घुसपैठिया वजीर आजम है जिसका नाम शहबाज शरीफ है, वो जिम्मेदार है ना। उन्होंने मैंडेट चुराया है तो पहले चोरी किया हुआ मैंडेट तो निकाले ना, वो जिम्मेदार हैं। उन्होंने अवाम के वोटों पे डाका डाला है, वो इलीगली वहां पे बैठे हुए हैं, उनको निकाले, मसला ठीक होगा। ये एंगर क्यों है? आप मुझे ये बताएं। वजीर आजम इमरान खान साहब बार उन्होंने कहा है कि मुल्क भी मेरा, फौज भी मेरी। हम लोग सारे मुल्क में वतन है, हम लोग अपना, हमारे अब्बा अजदाद ने इस खित्ते के लिए, इस मादरे वतन के लिए अपना खून बहाया है, इस मुल्क की डिफेंस के लिए लड़े। तो हम तो अल्हम्दुलिल्लाह मुहिब वतन पाकिस्तानी है, इन दूसरों का मैं नहीं कह सकता। एपीसी की मीटिंग के लिए जब बुलाया गया
خان صاحب نے، عمران خان صاحب نے کہا ضرور ہم جائیں گے. مجھے بتا دیں کس نے عطا تارڑ کو وداؤٹ کیبنٹ ڈیسیژن یہ کہا کہ جائیں جا کر کے یہ پریس کانفرنس کریں؟ کس نے یہ ماحول خراب کیا ہے؟ ان کو آپ کا فرض ہے کہ پوائنٹ آؤٹ کریں. اچھا شیرازی اچھا، اس میں دو چیزیں ہیں بہت ہی خوفناک، جن کا تعلق پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم سے اور پی ٹی آئی پر بین کرنے سے ہے. سوشل میڈیا پر کریک ڈاؤن کے حوالے سے ہمارے سورسز بتا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے آفیشیل اکاؤنٹ سے آرمی چیف کی تصاویر پوسٹ کی گئیں، جس میں آرمی چیف کے بارے میں لکھا گیا کہ وہ خرابیوں کا سب ذمہ دار ہے، ان کی تصاویر لگائی گئی. پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا کون ہینڈل کر رہا ہے کہ آپ کی طرف سے کوئی خرابی یا کشیدگی شروع کرنے کی شروعات کی گئی؟ دوسرا، اس وقت ان ساری چیزوں کو لے کر پی ٹی آئی پر بین کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ ہمیں تسلسل جو نظر آ رہا ہے وہ بہت خوفناک ہے. عطا تارڑ نے بنو اٹیک کا ذمہ دار پی ٹی آئی کو کہا ہے. احمد جندوا کا جو اے ٹی سی میں کیس آیا اس میں کہا گیا کہ اس سے کچھ دھماکہ خیز مواد ملا ہے اور قلعدم جماعت کے ساتھ اس کے رابطے تھے. تو ان تمام ایویڈنس کو بنیاد بنا کر کہیں آپ کی جماعت کو قلعدم قرار دینے کی طرف بھی کوشش کی جا رہی ہے، اور عطا تارڑ نے ذکر بھی کیا. تو ان دونوں چیزوں کو کیسے ایڈریس؟ دیکھو، ان کی تو کوشش ساری ہمیشہ سے یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو بین کیا جائے. آپ کو یاد نہیں ہے کہ جب دسمبر میں اگست میں 2023 میں جو سب سے پہلے جب ڈیسیجن آ گیا تھا الیکشن کمیشن کا، اس وقت سے انہوں نے انکوائری کھولی اور یہ تو کوشش یہی کر رہے تھے. ان کی کوشش یہی تھی کہ کسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کو بین کرے. پاکستان تحریک انصاف خان صاحب کے نظریے کے ساتھ ایسی چلی کہ اب خان صاحب کے نظریے کو کسی پارٹی کی بھی ضرورت نہیں رہی. وہ تو لوگوں نے دیکھا، 8 فروری کو لوگوں نے فیصلہ کر دیا. جو ان لوگوں کے سارے ارادے تھے، سب کچھ پلان کرتے رہے، وہ سارے ختم ہو چکے الحمدللہ. اب یہ کسی جگہ پہ پاکستان تحریک انصاف کا مقابلہ نہیں کر سکتے. یہ ان کی خام خیالی ہے. یہ جیسے کرنا چاہے پاکستان تحریک انصاف اور اس کے ورکر سپورٹر مقابلہ کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی ہم رہیں گے. شیرازی صاحب ایک سیکنڈ شیرازی صاحب کا ایک اور میں رپلائی دے دوں. بیرسٹر گور صاحب نے بات کر دی ہے احمد جنجوا صاحب کے حوالے سے. دیکھیں ان کے اوپر ایکسپلوسیوز کا ہے. یہ اسد کیسر صاحب ہے، ان کے اوپر ایک تھا کہ جی انہوں نے پتہ نہیں کیا کوئی پرزہ نکالا تھا، وہ چوری کا انہوں نے جیل کا کیا. اچھا، میرے اوپر موٹر سائیکل چوری کا ہے، میرے اوپر اچھا میرے اوپر جناب والا ایکس رے جو اسکینر مشین ہے اس کی چوری کا ہے. اسلام آباد پولیس کی وردیاں کا میرے اوپر وہ ہے کیس ہے کہ جی میں نے وہ چرائی ہیں. وہ ڈنڈے لاٹیاں جو ہوتی ہیں وہ میں کروں گا کیا ان کے ساتھ؟ وہ ایکس رے وہ اسکینر مشین کے ساتھ صبح اپنے آپ کو اس میں ڈالوں گا اور نکالوں گا، اپنی ہڈیاں اسکین کروں گا. اس کے ساتھ میرا کام کیا ہے بھائی؟ او بھائی کوئی عقل کا کام کرو. مطلب آپ کا قتل کے پرچے ہم پہ ہیں اور روزانہ ہم لوگ بھگتا رہے ہوتے ہیں. یہ لائر ہے میرے ساتھ، ان کے اوپر انسداد دہشت گردی کے ہیں. مطلب آپ اندازہ، ہم لوگ ایک دن نکلے بیرسٹر گور صاحب، میں اور علی بخاری صاحب، نہ کوئی بات چیت ہوئی. پولیس وہاں پہ اسلام آباد کی کھڑی تھی. ہمارے اوپر یہ تھا کہ جی ہم نے دھکے مارے. یہ تو شیرازی صاحب یہ ایک ڈرامہ ہے، رچا رہے ہیں اور ساری دنیا سمجھتی کہ بوگس ہے. سوشل میڈیا ٹیم کے حوالے سے، سوشل میڈیا ٹیم کے جو ہمارے آفیشیل لوگ ہوتے ہیں وہ ذمہ داری کے ساتھ کام کرتے ہیں. ان آفیشیل کا نہ آپ جانتے ہیں نہ ایکس وائی زیڈ جانتا ہے. اکاؤنٹس دنیا میں کون کیا بناتا ہے وہ ہمارے کنٹرول میں یا کسی کے کنٹرول میں نہیں ہے. کہ انہوں نے جی ایچ کیو کے سامنے اگر میں گرفتار کیا جاؤں تو جی ایچ کیو کے سامنے آپ نے پرامن احتجاج کرنا ہے. آج بات کی ہے عمران خان نے، اور وہ احتجاج جو ہے پرتشدد ہو گیا. یہ انہوں نے آج بات کی ہے. آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی 9 مئی کی بات کی ہے، صورتکاروں کی بات کی ہے. تو آپ لوگ 9 مئی کے حوالے سے کیا اب پوائنٹ جو ہوگا؟ کیونکہ اس گرفتاری کو، جس گرفتاری کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے غیر قانونی قرار دیا گیا تھا، کیا آپ ادھر سے شروع کریں گے؟ کام تو ادھر سے شروع ہونا چاہیے جو گرفتاری غیر قانونی قرار دی گئی سپریم کورٹ آف پاکستان سے. دیکھو اس میں اس کو شارٹ کر دیتے ہیں، دیکھو اس کو شارٹ کر دیتے ہیں. اس کے دیکھو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کہہ رہے ہیں جی آج خان صاحب نے بات نہیں کی، لیکن اگر کوئی جو بھی ہے نا، اس پہ خان صاحب کی طرف سے، پی ٹی آئی کی طرف سے ایک پٹیشن سپریم کورٹ میں آلریڈی موجود ہے، اور بارہم چیف جسٹس کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اس پٹیشن کو لگا دیں. اس میں پاکستان تحریک انصاف کے سارے سٹینس اور سارے ورشن اس میں موجود ہیں.
कोई एक क्वेश्चन इधर से एक सवाल है, एक मिनट। सवाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इजलास बुलाया है, गौर साहब बताइएगा, अगर पीटीआई को बैन कर दिया जाता है तो आपका अगला राय क्या होगा? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई भी बंदा बैन नहीं कर सकता। इंशाल्लाह इनका नोटिफिकेशन आएगा तो चैलेंज होगा, सुप्रीम कोर्ट जाएगा। अभी सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने फैसला कर दिया, इंशाल्लाह 13 के 13 जजेस इनके खिलाफ होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सारी मैं सिर्फ ये कहूंगा, मैं एक सेकंड, जो आपका सवाल का जो मेरे भाई बैरिस्टर गौर साहब बहुत नफीस शख्स हैं, बैरिस्टर हैं, मैं गलियों का सियासतदान हूँ, तो बुनियादी तौर पे किसी का बाप ही नहीं बैन कर सकता।